बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने बयान किया था कि यजीद किस तरह से खलीफा बना और किन किन लोगों ने इसे खलीफा बनाने में मदद की, और हजरत मुस्लिम बिन अकील की शहादत कैसे हुई, अहले कूफा ने किस तरह आपसे बेवफाई की। आज की वीडियो में हम इससे आगे का वाक़या बयान करेंगे, यानी शहादत हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने जब हज़रत इमाम हुसैन की रवानगी की खबर पाई, एक ख़त लिखकर अपने बेटे के हाथ रवाना किया और कहा तेज़ी से पहुँचो और रस्ते में हज़रत इमाम हुसैन को ये ख़त दे दो। खत का मजमून ये था, मैं खुदा के लिए आपसे सवाल करता हूँ कि आप मेरा खत पढ़ते ही मक्का की तरफ लौट आएँ। मैं महज खैर ख्वाना अर्ज कर रहा हूँ, मुझे आपकी हलाकत का खतरा है और खौफ है कि आपके सब अहले बैत और सहाब को ख़त्म कर दिया जाएगा, और अगर खुदा ना खास्ता अगर आप आज हलाक हो गए तो ज़मीन का नूर बुझ जाएगा, क्योंकि आप मुसलमानों के पेशवा हैं और इनकी आखिरी उम्मीद हैं। आप चलने में जल्दी ना करें, इस खत के पीछे मैं खुद भी आ रहा हूँ, मेरा इंतज़ार फरमाएं। ये ख़त लिखकर अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने पहला ये काम किया कि यजीद की तरफ से वाली मक्का उमर बिन सईद के पास तशरीफ़ ले गए। इनसे कहा, आप हज़रत इमाम हुसैन के लिए एक परवाना ईमान का लिख दें और इनसे इनका वादा तहरीरी भी कर दें कि अगर वापस आ जाएं तो इनके साथ मक्का में अच्छा सलूक किया जाएगा। आमल मक्का उमर बिन सईद ने परवाना लिख दिया और हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र के साथ अपने भाई याह्या बिन सईद को भी हज़रत हुसैन की तरफ भेजा। ये दोनों रास्ते में जाकर हज़रत हुसैन से मिले और उमर बिन सईद का ख़त उनको सुनाया। इनकी कोशिश है कि लौट आएँ। इस वक्त हज़रत हुसैन ने इनके सामने अपने इस अज़म का एक वजह बयान की कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है और मुझे आपकी तरफ से एक हुक्म दिया गया है। मैं इस हुक्म की बजा आवरी के लिए जा रहा हूँ, ख्वाब मुझ पर कुछ भी गुजर जाए। इन्होंने पूछा कि वो ख्वाब क्या है। फरमाया, आज तक मैंने वो ख्वाब किसी से बयान नहीं किया और ना करूँगा यहाँ तक कि मैं अपने परवरदिगार से जा मिलूँ। बिलाकर हज़रत इमाम हुसैन को अपने जान और औलाद के खतरात और सब हजरात के मशवरों ने भी इस अज़म में कोई कमज़ोरी पैदा ना की और वो कूफा के लिए रवाना हो गए। इब्ने ज़ियाद, जो इस वक्त कूफा पे हाकम मुकर्रर किया गया था कि वो हज़रत हुसैन के मुकाबले में सख्त समझा गया, जब इसको हज़रत हुसैन की रवानगी की इतला मिली तो उसने अपनी पुलिस के अफसर हुसैन बिन नमीर को आगे भेजा कि कादसिया पहुँचकर मुकाबले की तैयारी करे। हज़रत हुसैन जब मुकाम हाजिर पर पहुँचे तो अहले कूफा के नाम खत लिखकर कैस बिन मसरीद के हाथ रवाना किया। खत में आने की इतला थी और जिस काम के लिए अहले कूफा ने बुलाया था इसमें पूरी कोशिश की हदायत की थी। कैस जब ये खत लेकर कादसिया पहुँचे तो यहाँ इब्ने ज़ियाद की पुलिस के इंतजामात थे। इनको गिरफ्तार करके इब्ने ज़ियाद के पास भेज दिया गया। इब्ने ज़ियाद ने इनको हुक्म दिया कि कसर अमारत की छत पर चढ़कर माज़अल्लाह हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम पर सबो सितम करें और लान तान करें। कैस जब छत पर चढ़ गए, अल्लाह ताला की हम्दों सना के बाद बा आवाज़ बुलंद कहा, ए अहले कूफा, हुसैन बिन अली हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी फातिमा अलैहिस्सलाम के साहबजादे और इस वक्त खल्कुल्लाह में सबसे बेहतर हैं। मैं तुम्हारी तरफ इनका भेजा हुआ कासद हूँ, वो मुकाम हाजिर तक पहुँच चुके हैं, तुम इनका इस्तकबाल करो। इसके बाद इब्ने ज़ियाद को बुरा भला कहा, हज़रत अली अलैहिस्सलाम के लिए दुआई मग़फ़िरत की। इब्ने ज़ियाद इनकी दिलेरी और जांबाज़ी पर हैरान रह गया। हुक्म दिया इनको कसर की बुलंदी से नीचे फेंक दिया जाए। ज़ालिमों ने इस हुक्म की तमील की। कैस नीचे गिरकर टुकड़े टुकड़े हो गए। हज़रत हुसैन कूफे की तरफ बढ़ रहे थे कि रास्ते में एक पड़ाव पड़ा। अचानक अब्दुल्ला इब्ने मती से मुलाकात हो गई। हज़रत हुसैन को देखकर खड़े हो गए और अर्ज़ की, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, आप कहाँ जा रहे हैं और क्या मकसद है? हज़रत हुसैन ने अपना इरादा बताया। अब्दुल्ला इब्ने मती ने अर्ज़ की, ए इब्ने रसूलल्लाह, मैं तुम्हें अल्लाह का और इस्लाम की इज़्ज़त का वास्ता देकर कहता हूँ, आप अपना इरादा तर्क कर दें और रुक जाएँ। अगर आप बनी उमैया से इनके इक़्तिदार को लेना चाहेंगे तो वो आपको कत्ल कर देंगे। अगर खुदा ना खास्ता उन्होंने आपको कत्ल कर डाला तो फिर दुनिया में कोई ऐसा नहीं रहेगा जिससे इनको खौफ हो। आप बका के साथ इस्लाम की और कुरैश की और पूरे अरब की हुर्मत और इज़्ज़त से वाबस्ता हैं। आप हरगिज़ ऐसा ना करें, कूफा ना जाएं, अपनी जान को खतरे में ना डालें। मगर हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना इरादा मुलतवी ना किया और कूफा की तरफ रवाना हो गए। जैसा कि पिछली वीडियो में जिक्र हो चुका है कि मुस्लिम बिन अकील ने मोहम्मद बिन अशैस से ये अहद लिया था कि इनके हालात की इतला हज़रत इमाम हुसैन को पहुँचाकर इनको रास्ते से वापस करा दें। मोहम्मद बिन अशीश ने वादे के मुताबिक आदमी भेजकर इनको इतला कराई कि ये खत फिर इनके कत्ल की इतला दी।
یہ خبر سن کر حضرت حسین کے بعض ساتھیوں نے بھی با اصرار عرض کی کہ خدا کے لیے آپ یہیں سے واپس لوٹ جائیں، کیونکہ کوفہ میں آپ کا کوئی ساتھی اور مددگار نہیں ہے، بلکہ ہمیں قوی اندیشہ ہے کہ کوفے کے یہی لوگ جنہوں نے دعوت دی تھی آپ کے ساتھ مقابلے پر آ جائیں گے۔ مگر یہ بات سن کر بنو عقیل سب کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے واللہ ہم مسلم بن عقیل کا قصاص لیں گے یا انہی کی طرح اپنی جان دے دیں گے۔ حضرت حسین علیہ السلام اب یہ سمجھ چکے تھے کہ کوفہ میں ان کے لیے اور نہ اس دینی مقصد کا اب کوئی امکان ہے جس کے لیے آہنی عزم لے کر چلے تھے، لیکن بنو عقیل کے اس اصرار اور مسلم بن عقیل کی تازہ صدمہ سے متاثر ہو کر فرمایا کہ اب ان کے بعد زندگی میں کوئی خیر نہیں۔ ساتھیوں میں سے بعض نے کہا کہ آپ مسلم بن عقیل نہیں، آپ کی شان کچھ اور ہے، ہمیں امید ہے جب اہل کوفہ آپ کو دیکھیں گے اور آپ کے ساتھ ہو جائیں گے۔ یہاں تک پھر آگے بڑھے اور سفر طے کرنا شروع کر دیا اور مقام زیالہ پہنچ کر پڑاؤ ڈالا۔ راستے میں جب حضرت امام علیہ السلام کا گزر ہوتا، ان کا قصد معلوم ہوتا، ہر مقام سے کچھ لوگ ان کے ساتھ ہو جاتے۔ مقام زیالہ پر پہنچ کر یہ خبر ملی کہ آپ کے رضائی بھائی عبداللہ ابن لقید جن کو رستے سے مسلم بن عقیل کی طرف بھیجا تھا وہ بھی قتل کر دیے گئے ہیں۔ یہ خبر پانے کے بعد حضرت حسین نے اپنے ساتھیوں کو جمع کر کے فرمایا اہل کوفہ نے ہمیں دھوکہ دیا ہے، اب جس کا جی چاہے وہ واپس ہو جائے، میں کسی کی ذمہ داری اپنے ساتھ نہیں لینا چاہتا۔ اس اعلان کے ساتھ راستے سے ساتھ ہونے والے بدوی لوگ سب دائیں بائیں چل دیے۔ اب حضرت حسین کے ساتھ صرف وہی لوگ رہ گئے تھے جو مکہ سے ان کے ساتھ آئے تھے۔ یہاں سے روانہ ہو کر مقام عقبہ پر پہنچے تو ایک عرب ملا اور کہا کہ آپ کو خدا کی قسم دیتا ہوں آپ لوٹ جائیں، آپ نیزوں، بالوں اور تلواروں کی طرف جا رہے ہیں۔ جن لوگوں نے آپ کو بلایا ہے اگر وہ خود اپنے دشمنوں سے مقابلہ کرتے اور ان کو اپنے شہر سے نکال کر آپ کو بلاتے تو وہاں جانا ایک صحیح رائے ہوتی، لیکن اس حال میں کسی طرح بھی آپ کا جانا مناسب نہیں۔ حضرت حسین نے فرمایا جو مجھ سے کہہ رہے ہو مجھ سے پوشیدہ نہیں، لیکن تقدیر الہی پر کوئی غالب نہیں آ سکتا۔ حضرت حسین اور ان کے ساتھی چل رہے تھے کہ دوپہر کے وقت دور سے کچھ چیزیں حرکت کرتی نظر آئیں تو غور کرنے پر معلوم ہوا کہ گھوڑ سوار فوج ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت حسین اور ان کے ساتھی ایک پہاڑی کے قریب پہنچ کر محاذ جنگ بنا لیا۔ یہ حضرات محاذ کی تیاری میں مصروف ہی تھے کہ 1000 گھوڑ سوار فوج حر بن یزید کی قیادت میں مقابلے پر آ گئی اور ان کے مقابلے پر آ کر پڑاؤ ڈال دیا۔ حضرت حسین نے اپنے اصحاب سے فرمایا کہ سب لوگ خوب پانی پی کر اور گھوڑوں کو پانی پلا کر سراب ہو جاؤ۔ حر بن یزید کو حسین بن نمیر نے 1000 سواروں کی فوج دے کر قادسیہ سے بھیجا تھا اور اس کا لشکر آ کر حضرت حسین کے مقابل ٹھہر گیا یہاں تک کہ ظہر کی نماز کا وقت آ گیا۔ حضرت حسین نے اپنے مؤذن کو اذان دینے کا حکم دیا اور سب نماز کے لیے جمع ہو گئے تو حسین علیہ السلام نے فریق مقابل کو سنانے کے لیے ایک تقریر فرمائی جس میں حمد و صلوات کے بعد فرمایا اے لوگو، میں اللہ کے سامنے اور تمہارے سامنے یہ عذر رکھتا ہوں کہ میں اس وقت یہاں آنے کا ارادہ نہیں کیا تھا جب تک تمہارے بے شمار خطوط اور وفود میرے پاس نہیں پہنچے جن میں بیان کیا گیا تھا کہ اس وقت تک ہمارا کوئی امام اور امیر نہیں ہے، آپ آ جائیں تو امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہماری ہدایت کا ذریعہ بنا دیں۔ میں تمہارے بلانے پر آ گیا، اگر اب بھی تم اپنے وعدوں اور عہدوں پر قائم ہو تو میں تمہارے شہر کوفہ میں جاتا ہوں، اگر اب بھی تمہاری رائے بدل گئی اور میرا آنا تمہیں ناگوار ہے تو میں جہاں سے آیا تھا وہیں واپس چلا جاتا ہوں۔ یہ تقریر سن کر سب خاموش رہے۔ حضرت حسین نے مؤذن کو اقامت کہنے کا حکم دیا۔ حر بن یزید سے خطاب کر کے فرمایا تم اپنے لشکر کے ساتھ علیحدہ نماز پڑھو گے یا ہمارے ساتھ؟ حر نے کہا نہیں، میں آپ ہی کے ساتھ نماز پڑھوں گا، ہم سب آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ حضرت حسین نے نماز ظہر پڑھائی اور پھر اپنی جگہ تشریف لے گئے۔ حر بن یزید اپنی جگہ چلے گئے۔ اس کے بعد نماز عصر کا وقت آ گیا تو حضرت امام حسین نے نماز عصر پڑھائی اور سب شریک جماعت ہوئے۔ عصر کی نماز کے بعد پھر حضرت امام حسین علیہ السلام نے ایک خطبہ دیا۔ خطبے میں حمد و ثنا کے بعد فرمایا اے لوگو، اگر تم اللہ سے ڈرو اور اہل حق کا حق پہچانو تو وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا سبب ہوگا۔ ہم اہل بیت اس خلافت کے لیے ان لوگوں سے زیادہ حقدار ہیں جو حق کے خلاف ان کا دعویٰ کرتے ہیں اور تم پر ظلم و جر کی حکومت کرتے ہیں۔ اگر تم ہمیں ناپسند کرتے ہو، ہمارے حق سے جاہل ہو، اب تمہاری رائے وہ نہیں رہی جو تمہارے خطوط میں لکھی تھی اور تمہارے قاصدوں نے مجھ تک پہنچائی تو میں لوٹ جاتا ہوں۔ اس وقت حر بن یزید نے کہا ہمیں ان خطوط اور وفود کی کچھ خبر نہیں، وہ کیا ہیں اور کس نے لکھے ہیں؟ حضرت امام حسین علیہ السلام نے 2 تھیلے خطوط سے بھرے ہوئے نکالے۔
और इन लोगों के सामने अंडेल दिए। हुर ने कहा, बहरहाल हम इन खतूत के लिखने वाले नहीं हैं, हमें अमीर की तरफ से ये हुक्म मिला है कि हम इस वक्त तक आपको ना छोड़ें जब तक इब्ने ज़ियाद के पास कूफा ना पहुंचा दे। हजरत हुसैन ने जवाब दिया, इससे तो मौत बेहतर। इसके बाद हजरत हुसैन ने अपने साथियों को हुक्म दिया कि सवार हो जाएं और वापस लौट जाएं, मगर हुर बिन यजीद ने इस इरादे से रोका तो हजरत हुसैन की जुबान से निकला, तेरी माँ तुझे रोए, तुम चाहते क्या हो? हजरत हुसैन ने फरमाया, अच्छा बताओ तुम्हारा इरादा क्या है? हुर बिन यजीद ने कहा, इरादा ये है कि आपको इब्ने ज़ियाद के पास पहुंचा दूं। हजरत हुसैन ने कहा, तो फिर मैं हरगिज़ तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा। हुर ने कहा, तो फिर बाखुदा आपको नहीं छोड़ूंगा। फिर हुर ने कहा, मुझे आपसे कताल करने का हुक्म नहीं दिया गया, बल्कि हुक्म ये है कि मैं आपसे इस वक्त तक जुदा ना हूं जब तक आपको कूफा ना पहुंचा दूं। इसलिए आप ऐसा कर सकते हैं कि कोई ऐसा रास्ता इख्तियार करें जो कि ना तो कूफा पहुंचे और ना मदीना। शायद अल्लाह ताला मेरे लिए कोई ऐसा मुखलस पैदा कर दें कि मैं आपको मुकातला और आपकी इज़ा से बच जाऊं। इसीलिए हजरत हुसैन ने अजीब और कादसिया के रास्ते से बाएं जानब चलना शुरू कर दिया। हुरमा अपने लश्कर के इनके साथ चलता रहा। इसी असना में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फिर एक खुतबा फरमाया, जिसमें हम्दो सना के बाद फरमाया, ऐ लोगो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी ऐसे बादशाह को देखे जो अल्लाह के माल को हराम तरीके से खाए और अल्लाह के अहद को तोड़ दे, सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करे, अल्लाह के बंदों के साथ गुनाह जुल्म का मामला करे, ये शख्स इसके लिए ऐसे अफाल व माल देखने के बावजूद किसी कौल या फेल की मुखालफत ना करे तो अल्लाह के ज़िम्मे है कि इसको भी इस जालिम बादशाह के साथ इसके मकाम में दोज़ख में पहुंचा दे। आपको भी ये मालूम है कि यजीद और इसके इमरा हुकाम ने शैतान की पैरवी इख्तियार कर रखी है और रहमान की अतात को छोड़ बैठे हैं और जमीन में फसाद फैला दिया, हदूद अहलिया को मुअत्तल कर दिया, इस्लामी बैतुल माल को अपनी मलकियत समझ लिया, अल्लाह के हराम को हलाल कर डाला और हलाल को हराम ठहरा दिया। हुर बिन यजीद कुछ तो पहले ही अहले बैत का एहतराम दिल में रखता था, कुछ खुतबों से मुतासर हो रहा था। ये कलाम सुनकर इनसे अलहदा हो गया और साथ साथ चलने लगा। इसी हाल में 4 आदमी कूफा से हजरत हुसैन के मददगार साबित हुए, जिनका सरदार तरमा बिन अदी था। हुर बिन यजीद ने चाहा कि इन्हें गिरफ्तार कर ले या वापस कर दे, मगर हुसैन ने फरमाया, मददगार और रफीक हैं, इनकी ऐसी हिफाजत करूंगा जैसे अपनी जान की करता हूँ। हुर बिन यजीद ने इनको आने की इजाजत दी। हजरत हुसैन ने इन लोगों से कूफा के हालात दरियाफ्त किए। इन्होंने बतलाया कि कूफा के जितने सरदार थे इन सब को बड़ी बड़ी रिश्वत दे दी गई है, इनके थैले भर दिए गए हैं, अब वो आपकी मुखालफत में हैं, अलबत्ता अवाम के कुलूब आपके साथ हैं, मगर इसके बावजूद जब मुकाबला होगा तलवारें इनकी भी मुकाबले पर आ जाएंगी। तरमा बिन अदी जब हुसैन अलैहिस्सलाम के साथियों में आकर शामिल हुए तो आपसे अर्ज की कि मैं देखता हूँ आपके साथ कोई कुव्वत और जमात नहीं, आपके कताल के लिए हुर बिन यजीद के मौजूद लश्कर के सिवा कोई भी नहीं आए, तब भी आप इन पर गालिब नहीं आ सकते, और मैं तो कूफा से निकलने से पहले कूफा के सामने आपके मुकाबले में आने वाले इतना बड़ा लश्कर देख चुका हूँ कि इससे पहले मेरी आंख ने कभी नहीं देखा। मैं आपको खुदा की कसम देता हूँ, एक बार लिश्त भी इस तरफ ना बढ़े, आप मेरे साथ चले, मैं आपको एक पहाड़ में ठहरा दूंगा जो नहायत महफूज किले जैसा है। हमने मलूक गसान और जमीर और लुकमान बिन मंजर के मुकाबले में इसी पहाड़ में पनाह ली थी और हमेशा कामयाब हुए। आप वहां जाकर मकीम हो जाएं, फिर अजा और सलमा के दोनों पहाड़ों पर बसने वाले कबीले के लोगों को बुलाएं। बाखुदा 10 दिन भी ना गुजरेंगे, इस कबीला के लोग प्यादा और सवार आपकी मदद के लिए आ जाएंगे। इस वक्त आपकी राय मुकाबले की ही होगी तो मैं आपके लिए 20,000 बहादुर सिपाहियों का जुम्मा लेता हूँ। आपके सामने अपने बहादुरी के जोहर दिखाएंगे। जब तक इनमें से किसी एक की भी आंख खुली रहेगी, किसी की मजाल नहीं आप तक पहुँच सके। हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला आपको और आपकी कौम को जज़ाए खैर अता फरमाए, मगर हमारे और हुर बिन यजीद के दरमियान एक बात तय हो चुकी है, हम इसके पाबंद हैं, इसके साथ कहीं नहीं जा सकते, हमें कुछ पता नहीं हमारे साथ क्या होने वाला है। तरहमा बिन अदी रुखसत हो गए और अपने साथ सामान रसूल लेकर दोबारा आने का वादा कर गए, और फिर आए भी, मगर रस्ते में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की गलत खबर सुनकर लौट गए।
इस तरह हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चलते रहे और नसर बनी मुकातिल तक पहुंच गए। यहाँ पहुंचकर आपको जरा सी गनूदगी हुई तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहते हुए बेदार हुए। आपके साहबजादे अली अकबर ने सुना तो घबरा कर सामने आए और पूछा, अब्बा जान क्या बात है? आपने फरमाया, मैंने ख्वाब देखा कि कोई घोड़सवार मेरे पास आया। उसने मुझसे कहा कुछ लोग चल रहे हैं और इनकी मौतें इनके साथ चल रही हैं। इससे मैंने समझा ये हमारी मौत की खबर है। साहबजादे ने अर्ज की, अब्बा जान क्या हम हक पर नहीं? आपने फरमाया, इस जात की कसम जिसकी तरफ से सब बंदगाने खुदा का रजू है, बिलाशुबा हम हक पर हैं। साहबजादे ने अर्ज की, फिर क्या हमें डर, जबकि हम हक पर मर रहे हैं। हजरत हुसैन ने इसको शाबाश दी और फरमाया, अल्लाह ताला तुमको जज़ाए खैर अता फरमाए, तुमने अपने बाप का सही हक अदा किया। इसके बाद हजरत हुसैन फिर रवाना हुए। मकाम में नैनवा तक पहुंचे तो एक सवार कूफा की तरफ से आता हुआ नजर आया। सब इनके इंतजार में उतर गए। इसने आकर हुर बिन यजीद को सलाम किया। हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम तक भी न किया और हुर को इब्ने ज़ियाद का एक खत पहुंचाया जिसमें लिखा था, जिस वक्त तुम्हें मेरा खत मिले तुम हुसैन पर मैदान तंग कर दो, उन्हें खुले मैदान के सिवा कोई पनाह की जगह में ना उतरने दो और ऐसे मकाम की तरफ ले जाओ जहां पानी ना हो। मैंने अपने कासिद को हुक्म दिया, जब तक मेरे इस हुक्म की तमील नहीं करोगे तुम्हारे साथ रहेगा। ये खत पढ़कर हुर ने इसका मजमून हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम को सुना दिया और अपनी मजबूरी जाहिर की। इस वक्त तक मेरे सर पर जसूस मसल्लत है, मैं कोई मसालत नहीं कर सकता। इस वक्त हजरत हुसैन के साथियों में से ज़हीर ने अर्ज की, आप देख रहे हैं हर आने वाली घड़ी मुश्किल में इजाफा कर रही है। हमारे लिए मौजूद लश्कर से कताल करना आसान है बानिस्बत इसके जिसके बाद आएगा। हजरत हुसैन ने फरमाया, मैं कताल में पहल नहीं चाहता। ज़हीर ने अर्ज की, आप कताल की इब्तिदा ना करें बल्कि हमें इस बस्ती में ले जाएं जो हिफाजत की जगह है और दरियाए फरात के किनारे पर है। इस पर अगर ये लोग हमें वहां जाने से रोकेंगे तो हम कताल करेंगे। आपने पूछा, ये कौन सी बस्ती है? कहा, अकर। आपने फरमाया, मैं अकर से खुदा की पनाह मांगता हूँ। अकर के लफ्जी मानी हलाकत के हैं। अभी ये हजरात गुफ्तगू में थे कि इब्ने ज़ियाद ने उमर बिन साद को मजबूर करके 4000 फौज के साथ मुकाबले के लिए भेज दिया। उमर बिन साद ने चाहा कि इसको हजरत इमाम हुसैन के मुकाबले की मुसीबत से निजात मिल जाए, मगर इब्ने ज़ियाद ने कोई बात न मानी और इनको मुकाबले के लिए भेज दिया। उमर बिन साद यहाँ पहुंचा तो हजरत हुसैन ने कूफा आने की वजह पूछी। आपने पूरा वाकया बतलाया और ये कि मैं अहले कूफा का बुलाया हुआ आया हूँ। अगर अब भी इनकी राय बदल गई तो मैं वापस जाने के लिए तैयार हूँ। उमर बिन साद ने इब्ने ज़ियाद को इस मजमून का खत लिखा, हुसैन वापस जाने के लिए तैयार है। इब्ने ज़ियाद ने जवाब दिया, हुसैन के सामने सिर्फ एक बात रखो कि यजीद के हाथ पर बैत करे। जब वो ऐसा कर ले तो फिर हम गौर करेंगे कि इनके साथ क्या मामला करना है। और उमर को हुक्म दिया कि हुसैन और उसके रुफ़का पर पानी बंद कर दो। ये वाकया हजरत हुसैन की शहादत से 3 रोज पहले का है। इन हजरात पर पानी बिल्कुल बंद कर दिया गया। यहाँ तक जब ये सब हजरात प्यास से परेशान हो गए तो हजरत हुसैन ने अपने भाई अब्बास को 30 सवार और 30 प्यादों के साथ पानी लाने के लिए भेज दिया। उमर बिन साद की फौज से मुकाबला भी हुआ। बिलाखिर वो 20 मशकें पानी भर लाए। इसके बाद हजरत हुसैन ने उमर बिन साद के पास पैगाम भेजा कि आज रात हमारी मुलाकात अपने अपने लश्कर के साथ होनी चाहिए ताकि हम सब के सामने गुफ्तगू करें। उमर बिन साद इस प्याम के मुताबिक रात को मिले। हजरत हुसैन ने फरमाया, हमारे बारे में आप 3 सूरतों में से कोई इख्तियार कर लो। मैं जहाँ से आया हूँ वहीं वापस चला जाऊंगा, या यजीद के पास पहुंच जाऊं और खुद अपने मामला तय करूं, या मुझे मुसलमानों की किसी सरहद में पहुंचा दो। बाज़ उलमा ने आखिरी 2 सूरतों का इनकार किया। हजरत हुसैन ने ये दोनों सूरतें पेश नहीं फरमाई। उमर बिन साद ने हजरत इमाम हुसैन की ये तकरीर सुनकर इब्ने ज़ियाद को खत लिखा। अल्लाह ताला ने जंग की आग को बुझा दिया और मुसलमानों का कलमा मुतफिक कर दिया। मुझे हुसैन ने 3 सूरतों का इख्तियार दे दिया और जाहिर है आपका मकसद पूरा होता हुआ नजर आ रहा है और उम्मत की भी इसमें इस्लाह और फलाह है। इब्ने ज़ियाद भी उमर बिन साद के इस खत से मुतासर हुए और कहा कि खत एक ऐसे शख्स का है जो अमीर की अतात भी चाहता है, अपनी कौम की आफियत का भी ख्वाहिशमंद है। हमने इसको कबूल कर लिया। शिमर ने कहा, आप हुसैन को मोहलत देना चाहते हैं, वो कुव्वत हासिल करके फिर तुम्हारे मुकाबले में आए। अगर वो आज तुम्हारे हाथ से निकल गया तो फिर कभी तुम इसको काबू ना पा सकोगे। मुझे इसमें उमर बिन साद की साजिश मालूम होती है, क्योंकि मैंने सुना है कि वो रातों को आपस में बातें करते हैं।
آپ حسین کو اس بات پر مجبور کریں کہ وہ آپ کے پاس آئے، پھر آپ چاہیں سزا دیں یا چاہیں معاف کریں۔ ابن زیاد نے شمر کی رائے قبول کر کے عمر بن سعد کو اسی مضمون کا خط خود شمر کے ہاتھ عمر بن سعد کے پاس بھیجا اور یہ ہدایت کر دی کہ اگر عمر بن سعد اس حکم کی تمیل فوراً نہ کرے تو اسے قتل کر دیا جائے اور اس کی جگہ تم خود لشکر کے امیر ہو۔ ابن زیاد نے اپنے خط میں لکھا کہ میں نے تمہیں اس لیے نہیں بھیجا کہ تم جنگ سے بچو یا ان کو مہلت دو یا ان کی سفارش کرو۔ اگر حسین اور اس کے ساتھی میرے حکم پر صلح کرنا اور میرے پاس آنا چاہتے ہیں تو ان کو صحیح سالم یہاں پہنچا دو، ورنہ ان سے جنگ کرو یہاں تک کہ ان کو قتل کر دو، مسئلہ کرو کیونکہ وہ اس چیز کی مستحق ہیں۔ پھر قتل کے بعد ان کو گھوڑوں کی ٹاپوں میں رونڈ ڈالو۔ اگر تم ہمارے اس حکم کی تعمیل کرو تو تم کو ایک فرما بردار کی طرح انعام ملے گا، اور اگر تم اس کی تعمیل نہیں کرتے تو ہمارے لشکر کو فوراً چھوڑ دو اور چارج شمر کے حوالے کر دو۔ شمر یہ حکم اور خط لے کر روانہ ہونے لگا تو اس نے خیال کیا کہ حضرت حسین کے ساتھیوں میں اس کی پھوپھی زاد بھائی عباس، عبداللہ، جعفر، عثمان بھی ہیں۔ ابن زیاد سے ان چاروں کے لیے ایمان حاصل کیا اور روانہ ہو گیا۔ شمر نے یہ پروانہ ایمان کسی قاصد کے ہاتھ ان چاروں بزرگوں کے پاس بھیج دیا۔ یہ پروانہ دیکھ کر یک زبان ہو کر بولے، ہمیں تو ایمان دیا جاتا ہے لیکن ابن رسول اللہ کو امن نہیں دیا جاتا۔ ہمیں تمہارے سے ایمان کی حاجت نہیں، اللہ کے ایمان تمہارے ایمان سے بہتر ہے، تجھ پر لعنت ہے اور تیرے ایمان پر بھی۔ شمر نے اس محاذ پر محرم کی 9ویں تاریخ کو پہنچا۔ حضرت امام حسین اس وقت اپنے خیمے کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ اسی حالت میں کچھ اونگ آ گئی، آنکھ بند ہو گئی، پھر ایک آواز کے ساتھ بیدار ہو گئے۔ آپ کی ہمشیرہ زینب نے یہ آواز سنی تو دوڑی آئیں اور وجہ پوچھی۔ فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ فرمایا تم اب ہمارے پاس آنے والے ہو۔ ہمشیرہ یہ سن کر رو پڑی۔ حضرت امام حسین نے تسلی دی۔ اس حالت میں شمر کا لشکر سامنے آ گیا۔ آپ کے بھائی عباس آگے بڑھے اور حریف مقابل سے گفتگو ہوئی۔ اس نے بلا مہلت قتال کا اعلان سنایا۔ عباس نے آ کر حضرت حسین علیہ السلام کو اطلاع دی۔ حضرت حسین نے اپنے اہل بیت اور اصحاب کو جمع کر کے ایک خطبہ دیا جس میں فرمایا، میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں راحت میں بھی اور مصیبت میں بھی۔ یا اللہ میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں شرافت نبوت سے نوازا اور ہمیں کان اور آنکھیں اور دل دیے جس سے ہم آپ کی آیت کو سمجھ سکیں۔ ہمیں آپ نے قرآن سکھایا اور دین کی سمجھ عطا فرمائی۔ آپ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں داخل فرما لیجئے۔ اس کے بعد فرمایا، میرے علم میں آج تک اسی شخص کے ساتھ ایسے وفاقار اور نیکوکار ساتھی نہیں دیکھے جیسے میرے ساتھ ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اپنی بہن کو نصیحت کی، میری بہن میں تمہیں خدا کی قسم دیتا ہوں میری شہادت پر تم نے نہ کپڑے پھاڑنے اور نہ سینہ کو بھی وغیرہ ہرگز نہیں کرنا، آواز سے رونے اور چلانے سے بچنا، اور یہ وصیت فرما کر باہر آ گئے۔ عمر بن سعد نے اپنے لشکر کو 4 حصوں میں تقسیم کر کے ہر ایک حصے کا ایک امیر بنایا تھا۔ ان میں سے ایک حصے کا امیر حر بن یزید تھا جو سب سے پہلے 1000 کا لشکر لے کر مقابلے کے لیے بھیجا گیا تھا اور حضرت حسین کے ساتھ چل رہا تھا۔ اس کے دل میں اہل بیت اطہار کی محبت کا جذبہ بیدار ہو چکا تھا۔ اس وقت اپنی سابقہ کارروائی پہ نادم ہو کر حضرت حسین کے قریب ہوتے ہوئے یک بارگی کے ساتھ گھوڑا دوڑا کر حضرت حسین کے لشکر میں آ ملے اور عرض کی، میری ابتدائی غفلت آپ کی واپسی کے لیے رستہ نہ دینے کا نتیجہ اس صورت میں ظاہر ہوا جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ واللہ مجھے یہ اندازہ نہ تھا یہ آپ لوگوں کے خلاف اس حد تک پہنچ جائیں گے، وہ آپ کی کوئی بات نہ مانیں گے۔ اگر میں یہ جانتا تو ہرگز آپ کو نہ روکتا۔ اب تائب ہو کر آیا ہوں، اب میری سزا تو یہی ہے کہ میں آپ کے ساتھ قتال کرتا ہوا جان دے دوں، اور ایسا ہی ہوا۔ حضرت حسین علیہ السلام گھوڑے پر سوار ہوئے اور آگے بڑھ کر بلند آواز فرمایا، لوگو میری بات سنو، جلدی نہ کرو تاکہ میں حق نصیحت ادا کر سکوں جو میرے ذمہ ہے۔ یہ وہ الفاظ تھے جو نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہے تھے۔ حضرت حسین کے یہ کلمات بہنوں اور عورتوں کے کان میں پڑے تو ضبط نہ کر سکی اور رونے کی بلند آوازیں آنے لگیں۔ حضرت حسین جب دشمنوں کو فوج کو مخاطب کر کے متوجہ ہو چکے اور عورتوں کو خاموش کروا دیا تو ایک درد انگیز نصیحت امیز بے نظیر خطبہ دیا۔ حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد فرمایا، اے لوگو تم میرا نسب دیکھو، میں کون ہوں، پھر اپنے دلوں پر غور کرو، کیا تمہارے لیے جائز ہے کہ تم مجھے قتل کرو، میری عزت پر ہاتھ ڈالو؟ کیا تمہارے نبی کی صاحبزادی کا بیٹا نہیں ہوں؟ کیا میں اس باپ کا بیٹا نہیں ہوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا زاد بھائی ہے؟ کیا سید الشہداء حمزہ میرے باپ کے چچا نہیں تھے؟ کیا جعفر تیار میرے چاچا نہیں تھے؟ کیا تمہیں یہ حدیث مشہور نہیں پہنچی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اور میرے بھائی حسن کو سید الشباب اہل الجنہ قرۃ العین اہل النساء فرمایا ہے؟ اگر تم میری بات کی تصدیق کرتے ہو واللہ میری بات بالکل حق ہے، میں نے عمر بھر کبھی کوئی جھوٹ نہیں بولا۔ جب سے مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے، اگر
تمہیں میری بات کا یقین نہیں تو تمہارے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جس سے ان کی تصدیق ہو سکتی ہے۔ پوچھو جعفر بن عبداللہ سے، دریافت کرو ابو سعید یا سہل بن سعد سے، معلوم کرو زید بن ارقم سے یا انس سے، وہ تمہیں بتلائیں گے کہ بے شک یہ بات انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی۔ کیا یہ چیزیں تمہارے لیے میرا خون بہانے سے روکنے کے لیے کافی نہیں؟ مجھے بتلاؤ میں نے کس کو قتل کیا جس کے قصاص میں مجھے قتل کر رہے ہو، یا میں نے کسی کا مال لوٹا یا کسی کو زخم لگایا؟ اس کے بعد حضرت حسین نے روسا کوفہ کا نام لے کر پکارا، اے شیش بن ربی، اے حجاز بن اسجر، اے قیس بن اشیش، اے زید بن حارث، کیا تم لوگوں نے مجھے بلانے کے لیے خطوط نہیں لکھے؟ یہ سب لوگ مکر گئے، ہم نے کچھ نہیں لکھا۔ حضرت حسین نے فرمایا، میرے پاس تمہارے خطوط موجود ہیں۔ اس کے بعد زہیر رضی اللہ کھڑے ہوئے اور ان لوگوں کو نصیحت کی کہ آل رسول کے خون سے باز آ جائیں، اور بتلایا کہ تم نے اپنی اس حرکت سے باز نہ آئے تو ابن زیاد کا ساتھ دیا تو خوب سمجھ لو تم کو بھی ابن زیاد سے کوئی فلاح نہیں پہنچے گی، وہ تم کو بھی قتل و غارت کرے گا۔ ان لوگوں نے زہیر کو برا بلا کہا اور ابن زیاد کی تعریف کی اور کہا، ہم سب تم کو قتل کر کے ابن زیاد کے پاس بھیجیں گے۔ زہیر نے پھر کہا، ظالمو اب بھی ہوش میں آؤ، فاطمہ کا بیٹا سمیہ کے بیٹے ابن زیاد سے زیادہ محبت اور اکرام کا مستحق ہے۔ با خدا یزید بن معاویہ تم سے ناراض نہیں ہوگا۔ جب گفتگو طویل ہوئی تو شمر نے پہلا تیر چلایا۔ اس کے بعد حر بن یزید جواب طائب ہو کر حضرت حسین کے لشکر میں شامل ہو گئے تھے۔ آگے بڑھے اور لوگوں کو خطبہ دیا، اے اہل کوفہ تم ہلاک و برباد ہو جاؤ گے۔ اب حر بن یزید بھی تیر پھینکنے لگے اور واپس آ گئے اور حضرت حسین کے آگے کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد تیر اندازی کا سلسلہ شروع ہو گیا، پھر گمسام کی جنگ ہوئی۔ فریق مخالف کے بھی کئی آدمی مارے گئے، حضرت حسین کے رفقا بھی بعض شہید ہوئے۔ حر بن یزید نے حضرت حسین کے ساتھ ہو کر شدید قتال کیا، بہت سے دشمنوں کو قتل کیا۔ مسلم بن اسوجہ رضی اللہ زخمی ہو کر گر گئے۔ حبیب بن مطہر ان کے پاس آئے اور کہا، جنت کی خوشخبری تمہارے لیے ہے، اگر میں جانتا کہ میں بھی تمہارے پیچھے شہید ہونے والا ہوں تو میں تم سے تمہاری وصیت دریافت کرتا۔ انہوں نے کہا، ہاں میں ایک وصیت کرتا ہوں، اور حضرت حسین کی طرف اشارہ کر کے کہا، جب تک زندہ ہو ان کی حفاظت کرنا۔ اس کے بعد بدبخت شمر نے 4 طرف سے حضرت حسین اور اس کے رفقا پر حلہ بول دیا۔ حضرت حسین کے رفقا نے بڑی بہادری سے مقابلہ کیا۔ کوفے کے لشکر پر جب حملہ کرتے میدان صاف ہو جاتا